हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? यकीनन खैरियत से होंगे और एंजॉय करे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके से। और जनाब, मैं आपके लिए लेकर आ गई आपका फेवरेट सिलसिलेवार नॉवेल मेरे सामने वाली खिड़की में एपिसोड 14, जिसका आपके लिए तहरीर करी है फरियाल ख़ान। यकीनन आपको भी मेरी तरह इसका इंतज़ार रहता होगा। तो जनाब, चलते हैं नावल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं जल्दी से नावल की तरफ। यार अमर, तू धोबी से हम लोगों के कपड़े लेकर नहीं आया? फरहाद ने अलमारी बंद करते हुए कहा, जिसमें फ़िलहाल पहनने के लिए कुछ दस्याब नहीं था। मैं तुम लोगों का नौकर नहीं हूँ कि खाना भी पकाऊँ, धोबी को कपड़े भी देकर आऊँ और फिर लेकर भी मैं ही आऊँ। खुद भी कुछ काम कर लिया कर, मोबाइल में गर्क रहने के अलावा। किचन काउंटर पर प्याज काटते अहमद ने जवाब में अच्छी खासी सुना दी। धोबी के पास मेरे अकेले के कपड़े नहीं जाते, फरहाद ने ध्यान दिलाया। हाँ, लेकिन 200 की स्पीड से तू अकेला ही कपड़े बदलता है रोज़ रोज़ नहाकर। मुझे देख, कितना किफ़ायत शौहर हूँ। 3 दिन एक ही पैंट शर्ट में गुजार लेता हूँ, अहमद ने अपनी मिसाल दी। और फिर रोना रोता हूँ कि लड़कियाँ मुझसे इम्प्रेस क्यों नहीं होती। फरहाद ने फौरी टुकड़ा लगाकर बात मुकम्मल की। लड़कियों का कपड़े बदलने से क्या ताल्लुक? वो समझा नहीं। तू रहने दे, फरहाद को उसे समझाना फजूल लगा। अब मैं नहाकर क्या पहनूं? फरहाद ने मुतफक्किर अंदाज में दोनों हाथ कमर पर रखे। ये बेड पर जो चादर पड़ी है ये लपेट ले, अहमद ने इत्मीनान से मशवरा दिया। मैं बाहर जा रहा हूँ, वापसी पर कपड़े ले आऊँगा, रमीज़ ने शर्ट से चश्मा साफ करते हुए कहा और फिर उसे आंखों पर लगाकर दरवाजे की जाने बढ़ा। रमीज़, बात सुन। फरहाद के अचानक पुकारने पर वो रुक कर पलटा। थैंक यू फ्रॉम डेप्थ ऑफ माई हार्ट। फरहाद ने शरारतन उसे छेड़ा तो अहमद को भी लुत्फ़ आया, जबकि रमीज़ उसे घूर कर बाहर जाने के लिए पलट गया। उसने जैसे ही दरवाज़ा खोला तो दूसरी जानिब बिलाल खड़ा मिला, जो बस दरवाजे पर दस्तक देने ही वाला था। अरे तुम? रमीज़ हैरान हुआ। हाँ, तुम लोगों को इनविटेशन देने आया हूँ, वो कहता वो अंदर आया तो रमीज़ भी वापस कमरे में आ गया, जिसकी जानिब फरहाद और अहमद भी मुतवज्जह हो गए। ये लो। ये क्या है? शादी का इनविटेशन कार्ड है। किसकी शादी का इनविटेशन? रमीज़ ने जानना चाहा। फरहाद और अहमद भी उनके पास आ खड़े हुए। मेरी शादी का, उसने कहते हुए कार्ड आगे बढ़ाया। अरे वाह, बहुत मुबारक हो, तीनों ने मुबारकबाद दी। शुक्रिया शुक्रिया, जवाबन वो भी मुस्कराया, जबकि फरहाद कार्ड लेकर देखने लगा था। अरे वाह, तीनों फंक्शंस में दावत दी है हमें। फरहाद को मेहंदी, बारात और वलीमे की दावत देखकर खुशगवार हैरत हुई। हाँ, हॉल वालों के पास वेटर कम थे तो सोचा तुम लोगों को बुला लूँ। वो भी आखिर उन्हीं लोगों का दोस्त था, तो कैसे मौके पर चौका ना मारता। मजाक कर रहा हूँ यार, तीनों के घूरने पर उसने हंसकर कहा। अब कान खोल कर सुन लो कि तुम लोगों को तीनों फंक्शंस में आना है, कोई बहानेबाजी नहीं चलेगी, उसने सख्ती से ताकीद की। बेफिक्र रहे, हम मुफ्ता नहीं छोड़ते, फरहाद ने अपने अंदाज में यकीन दहानी कराई। इफ़त आंटी को भी पूछे ना, वरना बवाल खड़ा कर देंगी कि मोहल्ले वाले मुझे अपनी खुशियों में शामिल नहीं करते, रमीज़ ने ध्यान दिलाया। हाँ हाँ, अम्मी के साथ ही आया हूँ, वो नीचे इफ़त आंटी को दावत दे रही हैं और मैं तुम लोगों के पास आ गया। खुशी के मौके पर कोई बदमज़गी नहीं चाहिए, इसीलिए सब मोहल्ले वालों को दावत दी है, उसने सहूलियत से वजाहत की। ये सामने जहांजेब लोगों को भी दावत दी है? फरहाद का अंदाज कुरेदने वाला था। नहीं, इन लोगों से ज़्यादा मेल जोल ही नहीं है, तो दावत देना अजीब नहीं लगेगा? पता नहीं वो लोग आएंगे या नहीं, वो थोड़ा उलझा। क्या हो गया? जहांजेब की तेरे अब्बू से अच्छी खासी सलाम दुआ है, बल्कि जो पिछले हफ्ते तेरे घर कुरान ख्वानी हुई थी उसमें जहांजेब की दोनों बहनें भी तो आई थीं, फरहाद ने याद दिलाया। तुझे बड़ा पता है, बिलाल ने मायनेखीज़ी से आंखें सुकेड़ी। और तुझे कुछ भी नहीं पता? अहमद ने तुर्की बतुर्की बिलाल को कहा। क्या मतलब? वो समझा नहीं। तू छोड़ इसकी बकवास और मेरी बात सुन, तुझे जहांजेब की फैमिली को भी इनवाइट करना चाहिए, वो भी तो मोहल्लेदार हैं। फरहाद ने मुदाखलत करके अपनी बात पर जोर दिया। यार, मेरी उनसे डायरेक्ट बातचीत नहीं है, अब्बू जानते हैं तो क्या पता उन्होंने कार्ड दे दिया हो, उसने ख्याल जाहिर किया। और अगर नहीं दिया होगा तो उनसे लाजमी कहना कि उन लोगों को भी दावत दें, अच्छे लोग हैं बेचारे, उन्हें भी बुलाना चाहिए। फरहाद पूरी दिलजमई से उसे कायल करने में लगा हुआ था, जबकि अहमद और रमीज़ बस चुपचाप कभी उसे तो कभी एक दूसरे को देखते रहे। शादी की दावत?
लाउंज के डबल सोफे पर बैठी आयशा ने ताज्जुब से दोहराते हुए कार्ड उलट पुलट कर देखा, जिसके बराबर में ही यशवा भी मौजूद थी। हाँ, सुबह ऑफिस जाते हुए मिले थे राशिद अंकल। तब उन्होंने ये कार्ड देकर बताया कि उनके बेटे की शादी है, तो हम सबकी भी मेहंदी और वलीमे की दावत है। मेहंदी यहीं मोहल्ले में है, जबकि वलीमा सखी हसन पर हॉल में है। सिंगल सोफे पर बैठे जहांजेब ने रिमोट से टीवी का चैनल बदलते हुए बताया, मगर भैया, हम तो उनकी फैमिली में ज़्यादा किसी को जानते ही नहीं हैं। ऐसे में वहाँ जाना अजीब नहीं लगेगा? आयशा को थोड़ी हिचकिचाहट हुई। अरे तो आप ही, हमें कौन सा वहाँ मेज़बानी करनी है? यही मोहल्ले में तो है मेहंदी का फंक्शन। तो चलते हैं, जाकर गिफ्ट देंगे, फिर एक जगह बैठ जाएंगे और फंक्शन एंजॉय करके वापस आ जाएंगे। वैसे भी कितने दिन हो गए कोई फंक्शन अटेंड किए हुए। हमना का भी दिल मचला तो वो बोल उठी, हाँ, और इफ़त आंटी भी तो होंगी ना वहाँ शफ़क़ के साथ, तो हम लोग उनके साथ बैठ जाएंगे। अभी एक शख्स ने खुलूस से दावत दी है, तो ऐसे ना जाना अच्छी बात नहीं है ना। यशवा ने भी ज़ोर शोर से ख़ायल करना चाहा, क्योंकि बिलाल की उन तीनों से दोस्ती का वो जानती थी, जिसके चलते उसे पता था कि फ़ंक्शन में फरहाद भी होगा, और फंक्शन से बेहतर मुलाकात के लिए और कोई जगह नहीं हो सकती थी। यार, मेरे पास तो कपड़े ही नहीं है फंक्शंस में पहनने के लिए। अहमद उदास शक्ल लेकर फरहाद के बेड पर बैठा। इस ईद पर जो कुर्ता पजामा बनाया था वो पहन लेना मेहंदी में। रमीज़ और मैं भी वही पहनेंगे। अहमद के मैट्रिस पर नीम दराज फरहाद ने मशवरा दिया। फिर बारात में क्या पहनूंगा? नया सवाल आया। जो बकरा ईद पर पहना था? झट जवाब मिला। और वलीमे में क्या पहनूं? फिर से सवाल। चड्डी बनियान पहनकर चला जा, अच्छा है सब तुझे ही दिखेंगे। बेड पर बैठे नोट्स बनाते रमीज़ की जानिब से मशवरा आया। मजाक नहीं कर यार, सच में मेरे पास वलीमे में पहनने के लिए कोई 2 पीस तो छोड़ 1 पीस भी नहीं है। वो सख्त मुतफक्किर था। कुछ अर्सा पहले अम्मी ने मुझे जो 2 पीस भेजा था तो वो पहन लेना, मैं सूट नहीं पहनूंगा। रमीज़ ने मसला हल किया। सूट नहीं पहनेगा तो क्या नंगा जाएगा वलीमे में? अहमद ने ताज्जुब से गर्दन मोड़ी। नहीं, मैं नहीं जाऊंगा बारात और वलीमे में, सिर्फ मेहंदी अटेंड करूंगा। रमीज़ ने पेन में इंक भरते हुए तस्हीह की। क्यों? एक ज़बान सवाल आया। क्योंकि वलीमे के अगले दिन पहला पेपर है और मेरे लिए फंक्शन से ज़्यादा पढ़ाई इंपॉर्टेंट है। मगर तुम लोगों के लिए नहीं है तो तुम लोग चले जाना। वो कहते हुए रजिस्टर पर कुछ लिखने लगा। छोड़ इस किताबी कीड़े को, अपन चलेंगे और एंजॉय करके आएंगे। वैसे भी तेरे कपड़ों का मसला तो हल हो गया ना। फरहाद ने उस पर कोई तवज्जो नहीं दी। चल ठीक है। अच्छा रमीज़, बात सुन। अहमद के कहने पर रमीज़ ने सर उठाकर देखा। सूट देने के लिए थैंक यू फ्रॉम द डेप्थ ऑफ माई हार्ट, अहमद ने शरारत से कहा तो वो उसे घूर कर रह गया। आयशा घर का दरवाज़ा बंद करने ही लगी थी कि जहांजेब की गाड़ी आने पर वो रुक गई। अस्सलाम वालेकुम भैया, उसने हस्बे मामूल बैग थामा। वालेकुम अस्सलाम, यहाँ क्या कर रही थी? जहांजेब ने सादगी से पूछा, और फिर दोनों भाई बहन अंदर की जाने बढ़ गए। शफ़क़ आई हुई थी, अभी अभी गई है तो उसे छोड़कर दरवाज़ा बंद करने आई थी, उसने वजाहती जवाब दिया। तब तक दोनों लाउंज में आ गए थे। वो देखें, भैया भी आ गए। हमना की नज़र जूं ही भाई पर पड़ी तो उसने यशवा को इतला दी, जिससे गालिबन उसकी कोई ज़िद बहस हो रही थी। अच्छा हुआ भैया आप आ गए। यशवा फौरी सोफे से उठकर उसके पास आई। क्या हो गया तुम दोनों को? भैया को फ्रेश होकर सुकून से बैठने तो दो। आयशा ने फौरी दोनों को टोका, जो जहांजेब से कोई बात करने के लिए उतावली हो रही थी। कोई बात नहीं आशी, तुम कहो यशवा, क्या बात है? उसने नरमी से कहकर इजाज़त दी। भैया, अभी शफ़क़ आई हुई थी, उसने बताया कि आज रात से बिलाल लोगों के घर पर डांस प्रैक्टिस शुरू हो रही है। मेहंदी पर सब कज़न्स और मोहल्ले वाले डांस करेंगे। शफ़क़ भी वहाँ जाएगी, तो वो मुझे और आयशा को भी बुलाने आई थी। तो क्या हम भी वहाँ जाएं प्लीज़? उसने एक सांस में जल्दी जल्दी वजाहत करके आखिर में इजाज़त चाही, और इस दौरान तीनों चुपचाप उसे देखते रहे। तो मतलब तुम्हें मेहंदी के फंक्शन में डांस करना है? जहांजेब नतीजे पर पहुंचा। जी, झट जवाब मिला। तुम्हें पता है ना कि फंक्शन का माइन है? जी पता है भैया, लेकिन शफ़क़ कह रही थी कि मेहंदी के फंक्शन में सिर्फ घर वाले और मोहल्ले वाले होंगे, ज़्यादा लोग नहीं होंगे, और थोड़ा बहुत फ़न तो सभी करते हैं भैया, प्लीज़ हमें भी परमिशन दे दें। उससे बात बनाते हुए फिर इजाज़त मांगी। और मैंने अपिया से शर्त लगाई है भैया कि आप इजाज़त नहीं देंगे। उसकी बात मुकम्मल होते ही हमना शरारत से बोली, जबकि आयशा जहांजेब का खामोश चेहरा देखते हुए ये अंदाज़ा लगाने में नाकाम थी कि अब वो क्या रद्द अमल देने वाला है।
बात परमिशन देने की नहीं है बेटा। तेरे को तो मैं अपनी बहनों के लिए जान भी दे सकता हूँ अगर मेरी बहनें मांगे। वो निहायत प्यार से गया हुआ। लेकिन मैं ये इजाज़त किसी सूरत नहीं दूंगा कि मेरी शहजादियों जैसी बहनें किसी महफिल में मर्दों की तफरीह का सामान बने। जहांज़ेब की अगली बात पर यशवा की सारी पुरजोशी झाग की मानंद बैठ गई। अगर सिर्फ लेडीज़ का फंक्शन होता तो तब भी मैं ये पसंद नहीं करता, लेकिन तुम्हारी खुशी के लिए इजाज़त दे देता। लेकिन इस सूरत में तो बिल्कुल मुमकिन नहीं है, जब वहाँ आस पास हर तरह के मर्द मौजूद होंगे और इन्जॉयमेंट के नाम पर लहकती हुई लड़कियों को देखेंगे। लड़की चाहे बादशाह के घर की हो या गरीब लक्कड़हारे की, इज्जत और आबरू के मामले में दोनों ही शहजादियाँ होती हैं। और एक शहजादी को ये बिल्कुल ज़ेब नहीं देता कि वो किसी महफिल में लोगों की तफरीह का सामान बने। और मेरी बहनें मेरी शहजादियाँ हैं। बात के अख्ताम पर जहांज़ेब ने दोनों हाथों से यशवा का चेहरा थाम लिया। उसके अंदाज में इतनी मोहब्बत थी कि यशवा एक लफ्ज़ ना बोल पाई। जबकि आयशा और हमना को अपने भाई पर बेहद प्यार आया। चंद दिनों में ही शादी की तैयारियां शुरू हो गई थीं और फाइनली आज रात मेहंदी थी, जिसके लिए चौड़ी गली में टेंट लग रहा था। अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब सलाम करता राशिद साहब के पास आया, जो अपनी निगरानी में टेंट लगवा रहे थे। वालेकुम अस्सलाम, उन्होंने खुश दिली से जवाब दिया। रात के फंक्शन की तैयारी हो रही है? हाँ बेटा, हॉल बहुत महंगा पड़ रहा था तो गली में ही इंतज़ाम कर लिया। वैसे भी मेहंदी में ज़्यादातर मोहल्ले वाले ही हैं, बाकी बारात और वलीमा तो खैर हॉल में है, उन्होंने इजाफी जवाब दिया। अल्लाह पाक खैर आफियत से आपकी तकरीब मुकम्मल करवाए। अच्छा एक बात कहूँ, अगर आप बुरा ना माने, उसने महज़्ज़ब अंदाज में तमहीद बांधी। हाँ हाँ कहो। आपका नहीं ख्याल कि इस तरह गली के बीचों बीच टेंट लगवाने से कई लोगों का रास्ता रुकेगा और उन्हें आने जाने में दिक्कत होगी? उसने उसी तरह सवाल उठाया जो वो समझ नहीं पाए। शादी एक खुशी का मौका होता है जिसमें दो लोग नई ज़िंदगी शुरू करने चाह रहे होते हैं। ऐसे मौके पर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की दुआएं लेनी चाहिए ताकि रिश्ता बाबरकत हो, ना कि अपने किसी अमल से दूसरे को तकलीफ़ पहुंचानी चाहिए। आप सोचें, टेंट लगा होने की वजह से कितने लोग इस गली में गाड़ी दाखिल करने के बाद वापस घूमेंगे। फिर फंक्शन रात देर तक चलेगा तो तेज़ म्यूज़िक से आसपास वालों को सोने में भी दुश्वारी हो सकती है। हो सकता है कोई मरीज़ हो, कोई रात को इबादत करने का आदी हो, वो सब डिस्टर्ब होकर नादानिस्ता तौर पर आपको या आपकी फैमिली को कोस बैठेंगे, तो क्या आपको अच्छा लगेगा? उसने शाइस्तगी से अपनी बात जारी रखी, जिसे वो बगौर सुनते गए। लेकिन हमारा घर यहीं है तो हम अपनी गली में ही टेंट लगाएंगे ना, अपने घर के करीब, उन्होंने जवाब उठाया। बारात और वलीमे वाले हॉल आपके घर के करीब नहीं हैं, लेकिन वहाँ भी तो जाएंगे ना आप। उसके नरम मगर तुर्की बतुर्की सवाल पर वो लाजवाब हो गए। मेरी माने तो थोड़ी सी जहमत होगी, लेकिन आप टेंट गली की बजाय यहाँ पीछे वाले ग्राउंड में लगवा लें। वहाँ आपको स्पेस भी ज़्यादा मिल जाएगा, म्यूज़िक से कोई डिस्टर्ब भी नहीं होगा और किसी का रास्ता भी नहीं रुकेगा। जहांज़ेब ने रसान से हल पेश किया। लेकिन बेटा, ग्राउंड में टेंट लगाने के लिए इजाज़त लेनी पड़ेगी, और फिर सबको मेहंदी के फंक्शन के लिए यहीं का एड्रेस दिया है। वो थोड़े मुतफक्कर हुए। ये व्हाट्सएप किस दिन काम आएगा अंकल, जब बिना तस्दीक के दिन भर ना जाने कितने फजूल मैसेज उस पर सबको फॉरवर्ड हो सकते हैं। तो ऐसे ही एक काम का मैसेज लिखकर सबको फॉरवर्ड कर दें कि फ़ंक्शन की लोकेशन यहाँ से वहाँ हो गई है। और रही बात टेंट लगवाने की परमिशन की, तो वो मैं आपको दिलवा देता हूँ, अगर आप राज़ी हैं तो। उसने सहूलत से दोनों मसाइल हल किए तो वो भी सोच में पड़ गए। मेहंदी के फंक्शन में शरीक होने के लिए शफक सुबह से ही तैयारी में लग गई थी, क्योंकि वो आज इतनी हसीन दिखना चाहती थी कि जहांज़ेब उस पर से नज़र ना हटा सके। अम्मी मैं ठीक लग रही हूँ ना? शफक ने कोई 10वीं बार पूछा था। अरे हाँ मेरी माँ, अब क्या लिख कर दूँ? इफ़त आंटी ने तप कर जवाब दिया। दोनों माँ बेटी एक टेबल के गिर्द बैठी हुई थी। शफक ने ऑरेंज रंग का गरारा शॉर्ट कमीज़ के साथ पहना हुआ था और डार्क ग्रीन दुपट्टा कंधे पर पिन से सेट किया हुआ था। उसके अपने बाल कंधे से ज़रा नीचे तक थे, तो चोटी लंबी दिखाने के लिए नकली बालों की मदद ली गई थी, और फिर उस नकली चोटी पर मोतियां के फूल की लड़ी लपेटी थी। वो पॉलर से तैयार हुई थी और ब्यूटिशियन ने काफ़ी ज़्यादा महारत से मेकअप करते हुए उसे यकसा ही बदल कर रख दिया था। ये लोग अभी तक आए क्यों नहीं? वो दाखिली हिस्से की जानिब देखते हुए बड़बड़ाई। कौन लोग?
इफ़त आंटी ने नासमझी से पूछा। यही मेहमान वगैरह, उसने बात बनाई। तुझे क्या फ़िक्र हो रही है, बैठी रहे आराम से, सब आ जाएंगे जब उन्हें आना होगा। उन्होंने लापरवाही से बात हवा में उड़ाई। मुझसे नहीं बैठा जा रहा, मैं आती हूँ ज़रा, वो कहते हुए वहाँ से उठकर चल दी, जिस पर इफ़त आंटी ने कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी। शफ़क़ दाखिली हिस्से की जानिब देखते हुए अपनी धुन में चली जा रही थी, तभी किसी से बुरी तरह टकरा गई। ओह सॉरी मैडम, मैंने आपको देखा नहीं। टकराने वाला अहमद था, जिसने निहायत शाइस्तगी से मौज़रत की। हाँ तो आंखें खोल कर चलो ना पागल आदमी। शफ़क़ ने अपना कंधा सहलाते हुए उसे लताड़ा। अरे शफ़क़, ये तुम हो? मैं तो पहली नज़र में तुम्हें पहचाना ही नहीं। अभी तुमने मुंह खोला तो तुम्हारे फर्राटेदार ज़बान से पहचाना। वो सच में उसे फौरी तौर पर नहीं पहचाना था। जी हाँ, ये मैं ही हूँ, कैसी लग रही हूँ? उसने एक अदा से चोटी पीछे करते हुए जानना चाहा। बिल्कुल टैंक का जार लग रही हो, नीचे से ऑरेंज ऊपर से ग्रीन। अहमद बिना लिहाज किए दिल की बात ज़बान पर ले आया, जिससे वो सुलग उठी। खुद भी पाकिस्तान का झंडा लग रहे हो, वो तब कर उसे कहती वहाँ से आगे बढ़ गई, जिसने सफ़ेद पजामा और डार्क ग्रीन कुर्ता पहना हुआ था। हाँ तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हूँ। वो भी उसे मज़ीद तपाने के लिए कहते हुए पलटा तो दाखिली हिस्से पर नज़र जाते ही अपनी जगह साकत हो गया। हमना की व्हील चेयर धकेलती आयशा अभी अभी वहाँ दाखिल हुई थी, जिसके हमरा यशफा भी थी। आयशा ने डार्क ब्राउन मगर सादा नफीस सूट पहनकर बालों की सलीके से चोटी बना रखी थी, जो मुख्तसर ज्वेलरी और हल्के मेकअप के साथ काफ़ी प्यारी लग रही थी। हमना ने अंगूरी रंग का सादा सा लहंगा पहना हुआ था, जबकि पीले सूट के साथ सतरंगी दुपट्टा ओढ़े यशफा उन दोनों की निस्बत ज़रा ज़्यादा निकसक से तैयार हुई थी। शफ़क़ उन्हीं लोगों की जानिब जा रही थी तो मौका गनीमत जानकर अहमद भी फौरी उसके पीछे लपका। मैं कब से तुम्हीं लोगों का इंतज़ार कर रही थी। शफ़क़ पास पहुंचकर दोनों से बारी बारी बगलगीर हुई और हमना से हाथ मिलाया। इन मैडम की वजह से टाइम लग गया, इनकी तैयारी ही ख़त्म नहीं हो रही थी। आयशा ने यह सहरा यशफा के सर बांधा, जो कि गलत भी ना था। हाँ तो अब बंदा शादी में जाने के लिए तैयार नहीं होगा तो कब होगा? यशफा ने अदाए बेनियाजी से कहते हुए स्टाइलिश चोटी से बाहर आई लट को पीछे किया। तुम्हारे भैया कहाँ हैं? शफ़क़ अपने मतलब की बात पर आई। वो हमें ड्रॉप करके चले गए, उन्हें ये सब फंक्शन अटेंड करना पसंद नहीं है ना। शफ़क़ जो बिजली जहाज़े पर गिराने को तैयार बैठी थी, आयशा की बात से वो उस पर ही गिर गई। दिल के अरमां आंसुओं में बह गए। ऐन इसी पल बड़े बड़े स्पीकर से गीत के ये बोल बरामद हुए, जो डीजे ने गलती से प्ले कर दिया था, इसीलिए फ़ौरन बंद भी कर दिया। जबकि इस सारी सूरत हाल पर पास खड़े अहमद का कहका बेसाख्ता था, जिसे उसने फौरी खांसी में तब्दील कर लिया। आइए मैं आप लोगों को आपकी टेबल तक ले चलता हूँ। अहमद ने शाइस्तगी से उन्हें पेशकश की, क्योंकि गुमसुम सी शफ़क़ तो अपनी जगह साकत ही हो गई थी। रमीज़ सर नहीं आए क्या हमारे भाई? हमना ने सवाल किया, जिसकी व्हील चेयर धकेलती आयशा और यशफा अहमद की पैरवी में चल रही थी। आप मेरा नाम जानती हैं? उसने ज़रा सा मुड़कर खुशगवार हैरत का इज़हार किया। जी, इफ़त आंटी से पता चला था जब वो बता रही थी कि आपने उनका जहेज़ का प्याला तोड़ दिया था। उसने मासूमियत से वजाहत की तो अहमद की बाहर आई बत्ती सी फ़ौरन अंदर चली गई, जबकि आयशा ने हमना के कंधे पर छपत लगाते हुए उसे टोका। आपने बताया नहीं कि रमीज़ सर कहाँ हैं? हमना ने फिर सवाल दोहराया। उसे बिलाल की अम्मी ने फरहाद के साथ फूल लेने भेजा है, आने ही वाला होगा। ये रही आप लोगों की टेबल, उसने जवाब देते हुए एक गोल टेबल के गिर्द इशारा किया, जिसके अतराफ चंद कुर्सियाँ लगी हुई थीं। वो उसे शुक्रिया कहती हुई वहाँ बराजमान हो गई, जिसके बाद अहमद भी वहाँ से चला गया। आओ सेल्फी लेते हैं। वहाँ यशफा अपने मोबाइल का फ्रंट कैमरा ऑन करते हुए दोनों बहनों से मुखातिब हुई। अगर तूने बर वक्त बाइक में पेट्रोल फुल करवा लिया होता ना, तो अभी बाइक को यूं बीच सड़क पर कैलूला करवाने की नौबत नहीं आती। बड़ा सा फूल का टोकरा पकड़े खड़ा रमीज़ गुस्से से झलाया हुआ था, जिसने डार्क ब्लू कुर्ता और सफ़ेद पजामे के साथ पहना था। यार तू थोड़ी देर मुंह बंद करके खड़ा नहीं हो सकता है? एक तो पहले ही ये मुसीबत पेट्रोल ख़त्म हो गया है, ऊपर से तेरी बकबक। बाइक लिटा कर कहीं कोने खांचे में बचा पेट्रोल इंजन तक लाने में कोशां फरहाद ने कोफ्त से टोका,
جو سفید پاجامے کے ساتھ ریڈ کرتا پہنے کافی نکسک سے تیار ہوا تھا۔ ہاں تو تیری اپنی غلطی سے آئی ہے یہ مصیبت۔ ہر وقت فون سے چپکے رہنا اور سجنے سنورنے کے سوا تیرا دھیان اور کسی کام پر ہوتا ہی کب ہے؟ آج بھی تو نے تیار ہونے میں اتنا وقت لگایا جیسے تیری مہندی کا فنکشن ہے۔ رمیز کا غصہ کم نہیں ہو رہا تھا۔ تو زیادہ میرا ابا نہ بن اور منہ بند کر کے کھڑا رہ۔ فرحاد نے اسے کہتے ہوئے بائک دوبارہ سیدھی کی اور کک مارنے لگا، مگر بائک میں غالباً ایک بوند بھی پیٹرول نہیں تھا، اسی لیے نتیجہ صفر رہا۔ لگتا ہے ٹینکی میں بالکل پیٹرول نہیں ہے، اب کیا کریں؟ متفکر سے فرحاد نے کہتے ہوئے آس پاس دیکھا۔ بڑی سی سڑک کے کنارے یہ دونوں بند بائک کے ساتھ تنہا کھڑے تھے، جہاں سے ابھی تک بس اکا دکا گاڑیاں ہی گزری تھیں اور پیٹرول پمپ خاصا دور تھا کہ یہ لوگ بوتل میں پیٹرول لے آتے۔ احمد کو فون کروں کیا؟ فرحاد کو ایک دم خیال آیا۔ اس کو فون کرنے سے کیا ہوگا؟ وہ کیا ہیلی کاپٹر لے کر آئے گا؟ رمیز نے طنزیہ انداز میں سوال کیا۔ تو پھر کیا کریں یار؟ فرحاد نے اپنی پیشانی مسی۔ چل بائک لے کر آہستہ آہستہ چلتے ہیں، اب ایسے کھڑے تو نہیں رہ سکتے۔ رمیز کو ہی یہ حل بہتر لگا، اس سے اتفاق کرنے کے سوا اور کوئی راستہ ہی نہیں تھا۔ سو فرحاد بائک کی ہینڈل پکڑے اس کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ ہادی رک! رمیز کے اچانک کہنے پر وہ رک گیا۔ کیا ہوا؟ اپنا موبائل سائلنٹ پر کر کے بائک کے کور میں چھپا دے، اور ساتھ میرا موبائل بھی۔ رمیز نے پھول کا ٹوکرا بائک کی سیٹ پر رکھا اور کرتے کی جیب سے موبائل نکالنے لگا۔ لیکن کیوں؟ وہ سمجھا نہیں۔ جانتا ہے نا شہر کے حالات، پھر بھی پوچھ رہا ہے کیوں؟ رمیز نے اپنا موبائل سائلنٹ کرتے ہوئے کہا۔ اچھا ہے کوئی ڈکیتی آ جائیں، ان سے ہی تھوڑا پیٹرول مانگ لیں گے۔ فرحاد بھی کہتے ہوئے موبائل سائلنٹ کرنے لگا۔ پیٹرول کے بدلے تیرا موبائل مانگیں گے، وہ دے دے گا؟ رمیز کو کوئی جواب دینے کے بجائے فرحاد نے دونوں موبائل بائک کور کی سائڈ پاکٹ میں رکھے اور دوبارہ دونوں چلنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد ان کے قریب سے ایک گاڑی گزری اور پھر ذرا آگے جا کر رک گئی، جس کے باعث گاڑی کی بیک ریڈ لائٹس آن ہوئیں۔ ڈکیت آ گئے، فرحاد نتیجے پر پہنچا۔ تب تک وہ سفید نیلا کار ریورس ہو کر واپس ان لوگوں کی جانب آئی اور ان کے نزدیک رکی۔ کیا ہو گیا؟ ڈرائیونگ سیٹ کا شیشہ نیچے کر کے جہاں زیب نے پوچھا، جسے دیکھ کر دونوں کی اٹکی ہوئی سانس بحال ہوئی۔ بائک کا پیٹرول ختم ہو گیا ہے سر، رمیز نے قریب آ کر بتایا۔ تو تم لوگ ساتھ ایکسٹرا پیٹرول کی بوتل نہیں رکھتے؟ جہاں زیب کے سوال پر رمیز نے فرحاد کی جانب دیکھا اور فرحاد کی کھسیانی ہنسی نے اس کی عقل مندی کا ثبوت دے دیا۔ اچھے خاصے سمجھدار لڑکے ہو تم لوگ، اتنی تو سینس ہونی چاہیے کہ سفر کے دوران احتیاطی طور پر کیا کچھ ساتھ رکھنا چاہیے۔ وہ انہیں سناتے ہوئے گاڑی سے باہر آ کے پیچھے ڈگی کی جانب بڑھا، جبکہ ان دونوں نے خاموش رہنے میں ہی عافیت جانی۔ یہ لو، ڈال لو بائک میں۔ واپس آ کر جہاں زیب نے انہیں 1 لیٹر والی ہرے رنگ کی بوتل پکڑائی جو پیٹرول سے بھری ہوئی تھی۔ تھینک یو سر۔ رمیز شکر گزار ہوا، جبکہ فرحاد نے بوتل لے کر جلدی سے ٹینکی میں انڈے لی۔ آپ بلال کی مہندی میں نہیں گئے سر؟ رمیز نے اس کا رف سہولیہ دے کر پوچھ ہی لیا۔ نہیں، اس نے یک لفظی جواب دیا، جو سادہ حلیے میں بھی ان لوگوں سے زیادہ وجیح لگ رہا تھا۔ آئندہ گھر سے نکلتے ہوئے ان باتوں کا خیال رکھنا۔ ابھی تو اکیلے تھے، کل کو جب بیوی بچوں کے ساتھ آنا جانا ہوگا تو تمہاری ان لاپرواہیوں کی وجہ سے وہ بھی پریشان ہو جائیں گے۔ جہاں زیب نے فرحاد سے خالی بوتل لیتے ہوئے تاکید کی۔ میں ابھی کنوارا ہوں سر، فرحاد نے فوری بتایا۔ اگر ایسی ہی حرکتیں رہیں تو زندگی بھر کنوارے ہی رہو گے، کیونکہ ایک لاپرواہ مرد کو کوئی اپنی بہن بیٹی نہیں دیتا۔ جہاں زیب نے ترکی بترکی جواب دیا اور پھر اپنی گاڑی میں سوار ہو کر وہاں سے چلا گیا۔ ذرا سی نیکی بھی اس سے چپ چاپ نہیں ہوتی، ہر بات پر اگلے کو بے عزت کر کے لیکچر دینا ضروری ہوتا ہے اس کے لیے۔ فرحاد نے تپ کر دور جاتی گاڑی کو گھورا۔ بے عزتی اس کی ہوتی ہے جس کی کوئی عزت ہو۔ اب جلدی بائک اسٹارٹ کر، یہ ٹوکرا پکڑے پکڑے میرے ہاتھ دکھ رہے ہیں۔ رمیز نے ساری باتیں پرے کرتے ہوئے اصل مدعے کی جانب دھیان دلایا۔ اسٹیل کے بڑے کولر سے کانچ کا گلاس بھرتی یشفا کی متلاشی نظریں کب سے اپنے من پسند چہرے کو ڈھونڈ رہی تھیں، مگر وہ ابھی تک کہیں نظر نہیں آیا تھا جس سے بے چین نگاہوں کو قرار ملے۔ کسی کو ڈھونڈ رہی ہو؟ گھمبیر مردانہ آواز اس کے پاس سے ابھری تھی۔ اس نے فوری گردن موڑی تو چہرے پر اطمینان اور آنکھوں میں شوخی لیے فرحاد دونوں بازو سینے پر باندھے کھڑا ملا۔ کوئی تو کہہ رہا تھا کہ جب میں آؤں گی تو وہ استقبال کے لیے میرا منتظر ہوگا۔ یہ استقبال کیا ہے تم نے میرا غائب ہو کر؟ اس نے یاد دلاتے ہوئے شکوہ کیا۔ میں تمہارا ہی منتظر تھا، مگر عین وقت پر آنٹی نے پھول لینے بھیج دیا اور واپسی پر بائک کا پیٹرول ختم ہو گیا۔ اس نے عاجزی سے وضاحت کی۔
ہاں تو تمہیں پیٹرول؟ یار پلیز، پہلے ہی تمہارے بھائی صاحب اچھا خاصا لیکچر دے چکے ہیں، اب تم نہ شروع ہو جانا۔ یشوا کی بات کاٹتے ہوئے فرحاد بھول پڑا۔ بھیا تمہیں کہاں مل گئے؟ وہ متعجب ہوئی، جس کے بعد فرحاد نے اسے ساری تفصیل بتائی۔ لیکن آج ایک بات اچھی ہوئی کہ تمہارے بھیا یہاں نہیں ہیں، اور آج رات میں اپنے سارے شوق پورے کروں گا، جیسے کہ تمہیں دیکھنا اور تم سے فیس ٹو فیس ڈھیر ساری باتیں کرنا، ورنہ اب تک ہماری کوئی تفصیلی ملاقات کہاں ہوئی ہے۔ فرحاد نے شکر کی سانس لیتے ہوئے اپنے شوق ارادوں سے بھی آگاہ کیا۔ بھیا نہیں ہیں، مگر ان کا فیملی ورژن، فیمیل ورژن عائشہ ہی ہیں، اسی لیے زیادہ خوشی میں اس کے سامنے کوئی الٹی سیدھی حرکت مت کر دینا، اس نے پہلے ہی باور کرایا۔ یار بہنیں تو ایسے معاملات میں رازدار ہوتی ہیں، مگر تمہاری بہنیں عجیب جاسوس ہیں، بلکہ تمہاری پوری فیملی ہی عجیب ہے، فرحاد نے کوف سے تجزیہ کیا۔ اسی بات کا تو افسوس ہے کہ میری فیملی مجھے سمجھتی ہی نہیں ہے، بس ہر وقت روکتی ٹوکتی رہتی ہے کہ یہ نہ کرو، وہ نہ کرو، اس سے نہ ملاؤ، وہاں نہ جاؤ، بس گھر میں قید ہو کر رہ جاؤ۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے انداز میں دکھ بھری تلخی گھل گئی۔ چھوڑو یہ باتیں، آج تم اتنی اچھی لگ رہی ہو، آج کے دن اداس مت ہو۔ اس کے دلکش چہرے پر پھیلتی اداسی دیکھتے ہوئے فرحاد نے فوری بات بدل دی، اور بس کچھ دن مزید صبر کر لو، پھر شادی کے بعد جب تم میرے ساتھ رہو گی تو میں تمہارے گھر والوں کی طرح تم پر پابندیاں نہیں لگاؤں گا، بلکہ تمہارا جو جی چاہے گا تم کرنا، بس خوش رہنا، اور تمہیں خوش دیکھ کر میں خوش ہوں گا۔ گمبھیرتا سے کہتا یہ خوبرو شخص یشوا کو اپنی تنگ زندگی میں ایک خوشگوار ہوا کے جھونکے کے مانند لگا، جو اس کی روح تک کو سرشار کر گیا تھا۔ یشوا! ایک نسوانی پکار پر یک دم دونوں کا سحر ٹوٹا۔ ہم نہ کب سے پانی کا انتظار کریے، کہاں رہ گئی ہو تم؟ عائشہ کہتی ہوئی قریب آئی۔ ہاں بس آ رہی تھی، اس نے جلدی سے جواب دیا، لیکن اب عائشہ کی سنجیدہ سوالیہ نگاہیں فرحاد پر تھیں۔ اچھا ٹھیک ہے، تو آپ کے 2 گجرے کنفرم ہو گئے۔ سسٹر آپ کو بھی گجرے چاہیے؟ فرحاد یکدم کسی نئی بات کو لے کر یشوا سے کہتے ہوئے عائشہ سے مخاطب ہوا۔ دراصل آنٹی نے کہا ہے کہ سب سے پوچھ کر آ جاؤ کہ کس کس کو گجرے چاہیے، تاکہ وہ اسی حساب سے منگوائیں۔ فرحاد وہ جواز بنا رہا تھا جو اسے یشوا کے ساتھ بات کرتا دیکھ چکی عائشہ کو مطمئن کر سکے۔ مجھے گجرے نہیں چاہیے، اور ایسا تو کہیں نہیں ہوتا کہ مہمانوں سے پوچھ کر حساب سے گجرے منگوائے جائیں۔ وہ بھی آخرکار جہاں زیب کی پرچھائی تھی، جو اتنی آسانی سے بیوقوف بننے والی نہیں تھی۔ یہاں ایسا ہی ہوتا ہے، دراصل پچھلے 1-2 فنکشنز میں کافی گجرے ضائع ہو گئے تھے، اسی لیے آنٹی اس بار بہت سنبھل کر خرچہ کر رہی ہیں۔ فرحاد نے بھی ہمت نہیں ہاری تھی اور عائشہ کو قائل کرنے میں کوشاں تھا، جو سنجیدہ نظروں سے اسے گھورتے ہوئے سچ مچ جہاں زیب کا فیمیل ورژن ہی لگ رہی تھی۔ ایکسکیوز میں، آپ کو گجرے چاہیے؟ اچانک وہاں ایک تیسری آواز ابھری، جس کی جانب تینوں کی گردن گھومی۔ احمد موتیا کے گجروں سے بھرا ایک ٹوکرا ہاتھ میں لیے کھڑا عائشہ سے پوچھ رہا تھا۔ نہیں، میں منع کر چکی ہوں، آپ یہ دوسرے مہمانوں کو دے دیں، کہیں وہاں کم نہ پڑ جائے۔ عائشہ نے جواب احمد کو دیا تھا، مگر جتایا فرحاد کو تھا۔ ارے فکر ناٹ، گجرے بہت، آنٹی نے ایکسٹرا گجرے منگوائے اور کہا ہے سب کو بانٹ دو، ان کے اکلوتے بیٹے کی شادی ہے، گھر کا پہلا فنکشن ہے، آج تو وہ دل کھول کر خرچہ کر رہی ہے۔ سارے ماجرے سے انجان احمد اپنی دھن میں بکواس بنداس ہو کر بولتا گیا، اور فرحاد کا دل چاہا کہ اپنا سر پیٹ لے۔ یشوا بھی ان سب پر خاصی پریشان ہو گئی تھی، جبکہ عائشہ کی چپتی ہوئی نظریں فرحاد پر تھیں۔ لے لیجیے گجرے، سسٹر آپ کو بھی چاہیے؟ احمد نے دوبارہ عائشہ کو پیشکش کرتے ہوئے ساتھ ہی یشوا سے بھی پوچھا، جو گجروں کا ٹوکرا ملنے پر سب سے پہلے عائشہ کو ڈھونڈتا یہاں آیا تھا۔ نہیں شکریہ، چلو یشوا۔ وہ صاف انکار کرتی یشوا کا ہاتھ پکڑ کر یہاں سے چلی گئی، جسے دونوں دیکھ کر رہ گئے۔ کوئی سیریس بات چل رہی تھی؟ میں غلط ٹائم پر آ گیا تھا کیا؟ احمد نے نہ سمجھی سے پوچھا۔ تو یہاں نہیں بلکہ دنیا میں غلط ٹائم پر آیا ہے، تجھے دنیا میں قیامت کے بعد آنا چاہیے تھا۔ فرحاد غصے کا عالم میں اس پر پھٹ کر وہاں سے چلا گیا۔ قیامت کے بعد تو دنیا بچے گی ہی نہیں، تو میں کیسے آتا؟ احمد نہ سمجھی سے بڑبڑایا۔ عائشہ یشوا کے ہمراہ جب واپس اپنی ٹیبل پر پہنچی تو ہاتھ میں گجرے کا ٹوکرا لیے رمیز ہمنا کو گجرے دیتا ہوا ملا۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ عائشہ کے کاٹدار انداز پر دونوں نے چونک کر اس کی جانب دیکھا۔ سوال تو میرا آپ سے بنتا ہے کہ اپنی بہن کو اکیلا چھوڑ کر آپ دونوں تب کہاں تھیں جب یہ بیچاری مرچیں لگنے کی وجہ سے بری طرح کھانسی ہوئی ہلکان ہو رہی تھی؟ رمیز نے گڑبڑائے بنا الٹا سوال کیا تو وہ پل بھر کو لاجواب ہو گئی۔
مجھے چپس کھاتے ہوئے اچانک بہت زور سے مرچیں لگ گئی تھیں آپی، تو رمیز سر میرے لیے پانی لے کر آئے تھے۔ تبھی ان کے پاس گجرے دیکھ کر میں نے اپنے اور آپ دونوں کے لیے گجرے بھی لے لیے۔ اگلے ہی پل ہمنا نے وضاحت کی، جسے رمیز کے لیے عائشہ کا یہ سخت انداز اچھا نہیں لگا تھا۔ بے ساختہ عائشہ کی نظر ٹیبل پر گئی، جہاں ٹیبل پر رکھا خالی پانی کا گلاس اور 2 گجروں کی جوڑیاں دیکھ کر ہمنا کی بات کی تصدیق ہو گئی۔ اس نے جب تک دوبارہ نظریں اٹھا کر رمیز کی جانب دیکھا، تب تک وہ وہاں سے جا چکا تھا۔ بھیا کی صحبت میں رہ کر تم بھی بالکل ان کی جیسی شکی ہو گئی ہو آشی۔ ان کی طرح تمہیں بھی ساری دنیا ہماری دشمن نظر آتی ہے۔ یشوا اسے سناتے ہوئے کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی، جس کا عائشہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ دیکھا ہے تجھ کو جب سے، ہائے میں تو ہل گیا، لگتا ہے میرے سینے سے دل نکل گیا۔ ممی سے کیا ڈیڈی سے بھی ملاؤں گا تجھے۔ ارے جو بھی میں کہوں تجھے لگتا ہے کیوں غلط۔ پلٹ، تیرا دھیان کدھر ہے؟ یہ تیرا ہیرو ادھر ہے، تیرا دھیان کدھر ہے؟ یہ تیرا ہیرو ادھر ہے۔ ڈانس کے لیے مختص اسٹیج پر احمد، فرحاد اور رمیز مہارت سے ڈانس کرتے ہوئے اس وقت سب کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے تھے، جبکہ آس پاس جمع لوگ تالیوں اور سیٹیوں کے ذریعے نہ صرف ان کی حوصلہ افزائی کر رہے تھے، بلکہ ان کی پرفارمنس سے خوب لطف اندوز بھی ہو رہے تھے۔ اگر یہ کہا جائے کہ ان تینوں نے کئی مختلف سانگز پر ڈانس کرتے ہوئے محفل لوٹ لی تھی، تو یہ غلط نہ تھا۔ فرحاد پر تو کافی لڑکیوں کو کرش سا ہونے لگا تھا، جو اپنے کلین شیو تر و تازہ چہرے کے ساتھ کافی مہارت سے ڈانس کر رہا تھا۔ ان لوگوں کے بعد کچھ اور لوگ بھی وہاں آئے۔ شفق نے بھی اپنی دیگر سہیلیوں کے ساتھ مجھے ساجن کے گھر جانا ہے والے سانگ پر وہ ڈانس کیا جس پر اس نے جہاں زیب کے لیے پریکٹس کی تھی۔ وہ تو آیا نہیں تھا، مگر باقی سب پر اپنی اداؤں سے بجلی گرانے کا موقع بھلا وہ کیسے جانے دیتی۔ اب وہ الگ بات تھی کہ لڑکے ان لڑکیوں کا ڈانس دیکھ کر گھائل نہیں ہو رہے تھے، بلکہ اپنی آنکھیں سیک رہے تھے، اور انہی نظروں سے بچانے کے لیے جہاں زیب نے اپنی شہزادیوں کو ان سب سے دور رکھا تھا۔ وہ لڑکا تم سے کیا بات کر رہا تھا یشوا؟ عائشہ کے اچانک سوال پر کافی پھیرتی یشوا کا ہاتھ پل بھر کو ساکت ہوا۔ مہندی کے فنکشن سے واپس آنے کے بعد دونوں چینج کر کے اب کچن میں موجود تھیں، جہاں عائشہ جہاں زیب کے لیے چائے بنا رہی تھی اور یشوا اپنے لیے کافی۔ کون لڑکا؟ وہ انجان بنتے ہوئے دوبارہ اپنے کام میں مشغول ہو گئی۔ وہی جو مجھے دیکھ کر جھوٹی وضاحتیں پیش کرنے لگا تھا، عائشہ نے دودھ میں پتی ڈال کر چپتے ہوئے انداز میں یاد دلایا۔ یشوا نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا اور پھر سخت انداز میں گویا ہوئی۔ اس لڑکے کا نام فرحاد ہے، جو سامنے والے گھر میں رہنے کی حیثیت سے ہمارا پڑوسی ہے، اور اس کی وضاحت جھوٹی نہیں تھی۔ تمہارا مزاج شکی ہو گیا ہے، اسی لیے تمہیں سب مشکوک نظر آتے ہیں۔ بہتر ہوگا کہ تم اپنی سوچ اور لوگوں کو دیکھنے کا نظریہ بدلو، ورنہ تم بھی بھیا کی طرح اکیلی رہ جاؤ گی، جن کے سخت مزاج کی وجہ سے سبھی ان سے دور بھاگتے ہیں۔ اس نے بے لچک انداز میں اپنی بات مکمل کی اور کپ میں کافی پھیرتے ہوئے کچن سے چلی گئی۔ عین اسی پل چائے میں ابال آیا تو پرسوچ سی عائشہ نے چولہا دھیما کر دیا، جبکہ کچن میں خود ذائقہ چائے کی بھینی بھینی خوشبو مہکنے لگی۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ہمیں آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا اور جڑے رہے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ۔ ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔